बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन ग्रामी, मैं मुस्लिम उम्मा टीवी में आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन ग्रामी, लास्ट वीडियो में हमने जन्नतुल फ़िरदौस और उसकी नेमतों के बारे में आपसे एक वीडियो के ज़रिए ये शेयर किया था। आज की हमारी वीडियो है अज़ाब क़ब्र और उसके मुख्तलिफ़ मराहल के मतलब। आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें। नाज़रीन ग्रामी, इरशाद बारी ताला है, कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हर जानदार को मौत का ज़ायक़ा चखना है और मरने के बाद हर इंसान को उसके अमलों की जज़ा या सज़ा मिलेगी। उसके दो दर्जे हैं, एक मरने के बाद से क़यामत तक, इसको आलम बरज़ख कहते हैं, और दूसरा दर्जा क़यामत से लेकर अबदुल आलाबाद तक है, इसको हशर और नशर कहते हैं। उसमें पूरी जज़ा सज़ा होगी। सब कुफ़ार और बाज़ गुनाहगार मोमिनों को कब्र का अज़ाब होता है। बाज़ गुनाहगार मोमिनों से कब्र का अज़ाब भी माफ़ हो जाता है, या वो गुनाह के मुताबिक अज़ाब पाकर निजात पा जाते हैं। साले मोमिन मर्द औरत कब्र में ऐशो आराम से रहते हैं। वारसों और दीगर मुसलमानों की खैर व खैरात करने, कुरान मजीद, नवाफ़िल वगैरह पढ़ने और उसका इसाल सवाब दुआ करने से भी मैयत के अज़ाब कब्र में तख़फ़ीफ़ हो जाती है। मगर काफ़िर को मरने के बाद कोई खैरात या दुआ वगैरह नफ़ा नहीं देती, ख्वाह कोई मोमिन ही ऐसा करे। इसी तरह अगर कोई काफ़िर किसी काफ़िर या मोमिन मुर्दे के लिए दुआ करे या सदका दे तो हरगिज़ उसको नफ़ा ना देगा। सवाब बचाने के लिए किसी ख़ास चीज़ या किसी ख़ास वक्त या ख़ास तरीक़ा की पाबंदी शरअ शरीफ में नहीं है। ऐसी पाबंदी से बचना चाहिए, बल्कि जिस वक्त जो कुछ मैसर हो वो माली या बदनी सवाब का काम अदा करके उसको सवाब बख्श दिया जाए। इसाले सवाब का काम रस्म की पाबंदी दिखावे और नामो शहरत के लिए ना करे, और बिला ज़रूरत उधार और कर्ज़ लेकर रसूम की पाबंदी करना और भी गुनाह है। किसी ऐसी मसलत से वक़्त वगैरह की पाबंदी की जाए जो शरअन जायज़ हो और उसको शरअ की तरफ से लाज़मी ना समझा जाए तो कोई हर्ज नहीं, मगर आजकल जहलों की रस्मी पाबंदी के खौफ से बचना ज़रूरी है, वरना वो दलील बनाएंगे। कब्र में मुर्दे से सवाल जवाब की तफसील ये है कि जब मुर्दे को उसके ख्वाहिश अकारब कब्र में रख कर वापस जाते हैं तो वो उनकी जूतियों की आवाज़ सुनता है। उस वक्त उसके पास दो फरिश्ते आते हैं, एक को मुनकर और दूसरे को नकीर कहते हैं, जो उसको बैठा कर पूछते हैं, मन रब्बु का, तेरा रब कौन है? मोमिन बंदा जवाब देता है, रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह ताला है। मन नबीउ का, तेरा नबी कौन है? मोमिन बंदा जवाब देता है, नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मां दीन का, तेरा दीन क्या है? मोमिन बंदा जवाब देता है, दीनुल सलाम, मेरा दीन इस्लाम है। बाज़ वायत में दूसरा सवाल इस तरह, मा कुन्ता तक़ूलु फ़ी हाज़िर रजूल, तो उस आदमी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कहता था? मोमिन बंदा जवाब देता है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। वो फरिश्ते कहेंगे, तुझे किसने बताया? वो कहेगा, मैंने अल्लाह की किताबें पढ़ी, उस पर ईमान लाया और तस्दीक की। फिर उसके बाद उसके लिए कब्र में जन्नत की तरफ से एक दरवाज़ा खोल दिया जाएगा, जिससे जन्नत की ठंडी ठंडी हवा और खुशबू
اس کے پاس آتی رہے گی اور اس کی قبر کشادہ اور نورانی کر دی جائے گی۔ اگر وہ بندہ کافر یا منافق ہوتا ہے تو سوالوں کے جواب میں کہتا ہے ہا لا آدری، افسوس میں کچھ نہیں جانتا۔ وہ فرشتے اس کو لوہے کے گرزوں ہتھوڑوں سے ایسے مارتے ہیں کہ سوائے جن و انس کے تمام مخلوق اس کی چیخیں سنتی ہے، اور قبر اس کو اس قدر دباتی ہے کہ اس کی پسلیاں ادھر کی ادھر اور ادھر کی ادھر نکل جاتی ہیں۔ پھر دوزخ کی کھڑکی اس پر کھول دی جاتی ہے اور وہ حشر تک اس عذاب میں مبتلا رہتا ہے۔ البتہ بعض مومنوں کو بقدر گناہ عذاب پورا ہو کر اس سے پہلے بھی اس عذاب سے رہائی ہو جاتی ہے، اور کبھی بعض اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور کبھی دنیا کے لوگوں کی دعا اور صدقہ و خیرات وغیرہ کے ایصال ثواب سے بھی عذاب سے رہائی حاصل ہو جاتی ہے۔ جمعہ کے روز کی برکت سے بھی ہر گناہ گار مومن کو اس روز عذاب سے رہائی ہو جاتی ہے۔ زگتا قبر کی تنگی و گھبراہٹ نیک بندوں کو بھی ہوتا ہے، جو کسی گناہ کے سبب یا کسی نعمت کا شکر ادا نہ کرنے کے سبب ذرا سی دیر کے لیے ہوتا ہے، پھر اسی وقت دور ہو جاتا ہے۔ بعض کو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نہیں بھی ہوتا۔ مرنے کے بعد ہر روز صبح و شام کے وقت ہر مردے کو اس کا ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے۔ جنتی کو جنت دکھا کر خوشخبری دیتے ہیں اور دوزخی کو دوزخ دکھا کر اس کی حسرت بڑھاتے ہیں۔ جو لوگ قبر میں دفن نہیں کیے جاتے بلکہ جلا دیے جاتے ہیں یا پانی میں ڈوب کر مر جاتے یا جانور کھا جاتے ہیں وغیرہ، ان کو بھی عذاب قبر ہوتا ہے۔ قبر سے مراد وہ گڑھا نہیں جو زمین کھود کر میت کو اس میں دفن کیا جاتا ہے، بلکہ وہ مقام ہے جہاں مرنے کے بعد برزخ میں روح کو رکھا جاتا ہے۔ نیکوں کی روح کے مقام کو عالم بالا یعنی علیین کہتے ہیں، اور بروں کے مقام کو عالم پست یعنی سجین کہتے ہیں، اور وہ عذاب سانپ، بچھو، لوہے کی سلاخیں وغیرہ سے جیسی اس عالم کے مناسب ہوں روح کو دیا جاتا ہے، اور جسم کے ساتھ روح کا ایک ادنا سا تعلق باقی رہنے کی وجہ سے زمینی گڑھے کو بھی قبر کہہ دیتے ہیں۔ بعض اوقات اس قبر میں رکھے ہوئے جسم پر بھی اس عذاب و ثواب کے اثرات مرتب ہو کر اہل دنیا کی عبرت کے لیے ظاہر ہوتے رہتے ہیں۔ علماء نے مسلمان کے گناہ معاف ہونے کے 10 ثواب لکھے ہیں۔ نمبر 1 توبہ، نمبر 2 استغفار، نمبر 3 نیک اعمال، نمبر 4 دنیا میں کسی بلا میں گرفتار ہونا، نمبر 5 زگتا قبر، نمبر 6 مسلمانوں کی دعا کی برکت، نمبر 7 مسلمانوں کا صدقہ جو اس کی طرف سے دیں، نمبر 8 قیامت کی سختی، نمبر 9 نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت، نمبر 10 محض رحمت الہی۔ جو لوگ قبر کے عذاب اور منکر نکیر کے سوال و جواب محفوظ رہیں گے یہ ہیں: نمبر 1 غازی یا شہید، نمبر 2 جمعہ کی رات یا جمعہ کے دن مرنے والے تناسک آواگون مسلمانوں کے عقیدے کے بالکل خلاف ہے۔ یہ ہندوؤں اور بعض کافر فلسفیوں کا عقیدہ ہے جو غلط ہے۔ انبیاء علیہ السلام اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد اپنی قبروں میں اپنے اجسام کے ساتھ زندہ ہیں، اور اس زندگی کی کیفیت اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ شہداء بھی زندہ ہیں، لیکن انبیاء علیہ السلام کی زندگی سب سے قوی تر ہے۔ صدیقین و دیگر اولیاء اللہ حفاظ بھی زندہ ہیں۔ اولیاء اللہ اور شہداء کی روحیں سب پرندوں کے جسم میں داخل کر دی جاتی ہیں، وہ بہشت میں پھرتی اور اس کی نہروں کا پانی پیتی ہیں۔ ان کی ارواح کو اجازت ہوتی ہے جہاں چاہیں پھریں۔ کاملین کی ارواح کبھی کبھی اللہ تعالیٰ کی اجازت سے
اس جسمانی دنیا میں ظاہر ہو کر تصرف بھی کرتی ہیں اور اپنے دوستوں کی مدد کرتی اور دشمنوں کو سزا دیتی ہیں۔